1969 में पाकिस्तान का एक लड़का दो रस्तों के बीच खड़ा था। एक फैसला उसे बर्बाद भी कर सकता था और वही फैसला उसे पाकिस्तान का सबसे अमीर आदमी बना सकता था। लेकिन सवाल ये था, वो फैसला क्या था? और अगर ये बंदा 1969 में अपना बिजनेस बचाने की कोशिश कर रहा था तो उसके पास इतना पैसा कहां से आ गया कि 1991 में पाकिस्तान का सबसे बड़ा बैंक खरीदने निकल पड़ा। आज हम देखेंगे मियां मोहम्मद मंशा की पूरी कहानी, कहां से शुरू किया और आज किस मकाम पर खड़े हैं। कहानी का आगाज होता है 1941 में। पंजाब के चिनियट गांव में पैदा होते हैं मियां मोहम्मद मंशा। उनके फादर मियां मोहम्मद याया कोलकाता में लेदर का कारोबार करते थे। 1947 के पार्टीशन के बाद वो अपने आबाई गांव चिनियट वापसी आए और वहां लेदर का कारोबार शुरू किया। और सिर्फ 4 साल बाद मियां मोहम्मद याया ने अपने 3 भाइयों के साथ 1951 में निशात मिल्स की बुनियाद रखी, जहां शुरू में सिर्फ कपास को कपड़े के लिए तैयार किया जाता था और ये छोटी सी मिल आगे चलकर एक बड़ी एम्पायर बनने वाली थी। लेकिन ये सफर का आगाज था जो आगे चलकर मंशा के लिए रास्ते का कांटा भी बन सकता था। बचपन से ही मंशा में कुछ अलग था। लोग कहते थे ये लड़का जरूर कुछ बड़ा करेगा। फैसलाबाद में अपनी स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद वो पढ़ाई के लिए लंदन चले गए, जहां हेंडन कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी से बिजनेस मैनेजमेंट और अकाउंटिंग की पढ़ाई मुकम्मल की। 1968 में वो पाकिस्तान वापसी आए और साथ ही एक ऐसी खबर भी मंशा का इंतजार कर रही थी जो मंशा की जिंदगी हिला देने वाली थी। लेकिन वो खबर क्या थी? सिर्फ 1 साल बाद 1969 में उनके फादर मियां मोहम्मद याया गुजर गए। अभी मंशा की लाइफ शुरू हुई थी और अचानक पूरा बिजनेस उनके कंधों पर आ गया। लेकिन साथ ही एक बहुत बड़ा मसला भी था। ये बिजनेस सिर्फ मंशा के अब्बू का नहीं था, पूरी फैमिली का था। और इसी वजह से उनके अब्बू के इंतकाल के बाद फैमिली बिजनेस उनके चाचाओं के दरमियान बंटने लगा। और यहीं पे 1969 का सबसे बड़ा फैसला आता है, जहां मंशा के पास सिर्फ 2 रास्ते थे। एक तरफ ईस्ट पाकिस्तान की चलती हुई टेक्सटाइल मिल थी जो उस वक्त ज्यादा स्टेबल और प्रॉफिटेबल समझी जाती थी, और दूसरी तरफ फैसलाबाद की मिल थी जहां रिस्क ज्यादा था लेकिन कंट्रोल और फ्यूचर दोनों मौजूद थे। लॉजिक के हिसाब से कौन सा लेना चाहिए? ईस्ट पाकिस्तान वाला, है ना? लेकिन मंशा ने जो डिसीजन लिया वो सबको हैरान कर गया। मंशा ने चलती हुई मिल्स के बजाय फैसलाबाद वाली मिल चूज की। लेकिन मंशा के दिमाग में कुछ ऐसा चल रहा था जो दूसरे नहीं देख पा रहे थे, और यहीं से निशात ग्रुप का सफर शुरू होता है। अब मंशा के पास फैसलाबाद वाली मिल थी। वो चाहते थे निशात सिर्फ एक मिल ना रहे, पाकिस्तान की सबसे बड़ी टेक्सटाइल एम्पायर बन जाए। लेकिन कैसे? स्ट्रेटेजी क्या थी? और तुम होते तो क्या करते? उस टाइम टेक्सटाइल का काम अलग अलग लोग करते थे। एक बंदा कॉटन में डील करता था, दूसरा ऊन बनाता था, तीसरा कपड़े रेडी करता था, और एक्सपोर्ट अक्सर कोई और करता था। मंशा का फोकस ये था कि टेक्सटाइल का काम टुकड़ों में नहीं, एक पूरे सिस्टम की तरह होना चाहिए। इसीलिए उन्होंने 2 सिंपल आइडियाज अपनाए, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ग्रोथ। लेकिन इस ग्रोथ का मतलब क्या था? वर्टिकल इंटीग्रेशन का मतलब ये समझो, रॉ मटेरियल से लेकर फिनिश प्रोडक्ट तक सब कुछ खुद करो। कॉटन खुद उगाओ, यर्न खुद बनाओ, फैब्रिक खुद मैन्युफैक्चरर करो, किसी वेंडर का वेट नहीं, पूरी सप्लाई चेन पे खुद का कंट्रोल हो। हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन का मतलब एक ही इंडस्ट्री में एक्सपेंड करो, 1 मील से 2, 2 से 4, 4 से 8। फिर 1979 में मंशा ने फैसलाबाद के निशाताबाद में पाकिस्तान का सबसे बड़ा टेक्सटाइल कॉम्प्लेक्स बनाया। एक ही जगह पे 7 फैक्ट्रीज। इससे एक ही जगह पे सारे काम होने लगे, जैसे धागा बुनना, कपड़े बोना, रंग करना, तैयार करना और पैक करना। दुनिया की सबसे मॉडर्न मशीन्स और इंटरनेशनल क्वालिटी स्टैंडर्ड भी वहाँ मौजूद थे। इस स्ट्रेटेजी की मदद से पता है मंशा ने क्या किया? जब पाकिस्तान की दूसरी मिल्स स्ट्रगल कर रही थी, मंशा यूरोप और मिडिल ईस्ट को एक्सपोर्ट कर रहे थे। 1980s तक निशात मिल पाकिस्तान की टॉप टेक्सटाइल कंपनीज में से एक बन चुकी थी। हजारों वर्कर्स थे, करोड़ों का टर्नओवर था और इंटरनेशनल रेपुटेशन भी बना चुकी थी। लेकिन मंशा के दिमाग में और भी बड़े ख्वाब थे। वो सिर्फ टेक्सटाइल तक लिमिटेड नहीं रहना चाहते थे। और फिर 1991 में एक ऐसा मौका आया जो सब कुछ
بدل دینے والا تھا، لیکن وہ کیا تھا؟ پاکستان کی اکانومی میں ایک نیا وقت آ رہا تھا۔ پرائم منسٹر نواز شریف نے ایک بڑا فیصلہ کیا، پرائیویٹائزیشن پالیسی، مطلب جو بینک اور کمپنیز گورنمنٹ کے پاس تھی اس کو پرائیویٹ سیکٹر کو بیچ دیا جائے۔ کیوں؟ کیونکہ گورنمنٹ اچھے سے بزنسز نہیں چلا پا رہی تھی، بہت زیادہ لاس ہو رہے تھے اور مینجمنٹ ویک تھی، اور اسی پرائیویٹائزیشن کی لسٹ میں سب سے بڑا نام تھا MCB بینک، مسلم کمرشل بینک، پاکستان کا وہ پرانا بینک جو 1947 سے چل رہا تھا لیکن گورنمنٹ کے پاس جا کر اسٹرگل کر رہا تھا۔ جب یہ خبر آئی MCB پرائیویٹائز ہوگا، پورے پاکستان کی بزنس کمیونٹی میں ہنگامہ مچ گیا۔ بڑے بڑے بزنس گروپ اسے خریدنے میں انٹرسٹ لے رہے تھے، انٹرنیشنل انویسٹر بھی ساتھ موجود تھے، اور یہیں میاں محمد منشا نے MCB خریدنے کا فیصلہ کیا، اور اس فیصلے نے سب کو حیران کر دیا۔ منشا ٹیکسٹائل والا بینکنگ میں کیسے چلے گا، سمجھ ہے اس کو؟ لیکن منشا نے کسی کی نہ سنتے ہوئے اسٹرانگ بڈ لگائی اور MCB کے 75% اسٹیکس 2.42 بلین میں پرچیز کر لیے، اور یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ہو رہا تھا ایک ٹیکسٹائل بزنس مین نے ایک بینک ہی خرید لیا ہو۔ لیکن منشا یہاں رکنے والے نہیں تھے، یہ تو صرف آغاز تھا۔ 1992 میں انہوں نے DG خان سیمنٹ بھی 1.8 بلین میں خرید لیا اور یہاں سے کنسٹرکشن سیکٹر میں انٹری لی۔ لیکن DG خان سیمنٹ میں ایک بڑی پرابلم تھی، وہاں کے لوکل لوگ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی آؤٹ سائڈر ان کی فیکٹری لے۔ انہیں لگتا تھا کہ منشا آ کے جابز ختم کرے گا اور فیکٹری بند کر دے گا، اور اس اپوزیشن کا ریزلٹ کیا ہوا پتا ہے؟ وائلنس، تھریٹ، اور پھر سوچو اس وقت کیا حالت ہوگی۔ ابھی ابھی بزنس خریدا ہو، بزنس گرو بھی کر رہا ہو، اور اچانک تمہاری جان پہ بن آئے۔ اب بتاؤ تم ہوتے تو کیا کرتے؟ بزنس چھوڑ دیتے، فیکٹری بیچ دیتے، یا پھر بھاگ جاتے؟ لیکن تمہیں پتا ہے منشا نے کیا کیا؟ رکے نہیں، ڈرے نہیں، بھاگے نہیں۔ یہاں لوگ فیکٹری بند ہوتے دیکھ رہے تھے، منشا نے اسے ماڈرن بنایا، پروڈکشن بڑھائی، لوکل لوگوں کو ٹریننگ دی، اور جنہوں نے وائلیشن کی تھی وہ لوگ بعد میں منشا کے سپورٹرز بن گئے۔ جہاں فیکٹریز بند ہونے والی تھی وہاں پروڈکشن ڈبل ہو گئی۔ MCB بینک اور DG خان سیمنٹ کے بعد 2004 میں منشا نے آدم جی انشورنس بھی خرید لی، لیکن یہ صرف شروعات تھی۔ آج منشا کہاں ہے پتا ہے؟ آج میاں محمد منشا کی نیٹ ورتھ $5 بلین سے اوپر ہے۔ پاکستان کے ریچسٹ لوگوں میں ان کا نام شامل ہے، لیکن یہ صرف ایک نمبر نہیں، ایک پوری امپائر ہے۔ نشاد گروپ، آج نشاد گروپ 40 سے زیادہ سیکٹرز میں کام کر رہا ہے۔ بینکنگ میں MCB بینک پاکستان کا سیکنڈ لارجسٹ پرائیویٹ بینک، 1400 برانچز پورے ملک میں۔ ٹیکسٹائل میں نشاد مل، سیمنٹ میں DG خان سیمنٹ، انرجی میں نشاد پاور، شوگر میں نشاد چونین، انشورنس میں آدم جی انشورنس، ڈیری میں نشاد ڈیریز، آٹو موبائلز میں ہونڈائی نشاد۔ سمجھ گئے کتنی ڈائیورسیفیکیشن ہے؟ اور اب انٹرسٹنگ بات، منشا نے اپنے بیٹوں کو بھی بزنس میں شامل کر لیا، میاں عمر منشا اور میاں حسن منشا۔ اب یہ نیکسٹ جنریشن بزنس سنبھال رہی ہے۔ سوال یہ ہے، اگر اس وقت منشا نے ایزی راستہ لیا ہوتا، رسک سے ڈر گئے ہوتے، تو کیا آج اتنی بڑی امپائر بن سکتی تھی؟ منشا سے یہ سیکھنے کو ملتا ہے، ڈرنا نہیں، رکنا نہیں، اور ہمیشہ ایکسپینڈ کرتے رہنا، تبھی آپ اپنی محنت سے بلینئر بن سکتے ہو۔ آج منشا کی عمر 80+ ہے اور ان کا سفر 1969 سے شروع ہوا تھا، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ سکسیس ایک رات میں نہیں ملتی۔ کامنٹ میں بتاؤ کیسی لگی یہ کہانی، اور کون سے نیکسٹ بزنس مین کی سٹوری سننا چاہتے ہو، اور یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہو۔